अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन्फो स्टोरीज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद असलम खोखर। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है बड़े सहाफ़ी और बड़े नाम और बड़े एंकर जो अदालत पहुंचे और उन्होंने प्ली जो दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो कि अदालतों के मफ़रूर हैं और सज़ा याफ्ता हैं, उनके हवाले से कि उनकी जो तकरीर नशर करने पर पाबंदी लगाई गई है उस पाबंदी को हटाया जाए पैमरा के हवाले से। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मारूफ सहाफ़ी सिद्दीक़ जान साहब के साथ, उनसे हम इस हवाले से बात करते हैं। सिद्दीक़ जान साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। सबसे पहले आप जो है कोर्ट कवर करते हैं, कैसा देखते हैं बड़े नाम नजम सेठी, मंसूर अली खान, गरीदा फ़ारूकी, नसीम ज़हरा, इस तरह के नाम आए और वो सिर्फ नवाज शरीफ जो कि अदालतों से सज़ा याफ्ता हैं, कैसे क्या? देखें, ऊंची दुकान फीका पकवान और बड़े नाम के पता नहीं वो क्या इस तरह की मिसालें बनी हुई हैं। वही है कि इन्होंने, मैं ये समझता हूँ कि इन्होंने सबसे ज़्यादा किसी को भी नहीं अपने आप को नुकसान पहुँचाया है कि नवाज शरीफ की मोहब्बत में नवाज शरीफ के लिए इस्तेमाल होकर उन्होंने अपने आप को एक्सपोज़ किया है। शायद कोई अगर इनको एक्सपोज़ करना चाहता, कोई इनको मतलब आप या कहें कि बदनाम करना चाहता, तो उसको बहुत टाइम लगता, साल लगते इनको एक्सपोज़ करने में, इनको बदनाम करने में। उन्होंने ख़ुद ही अपने आप को एक्सपोज़ कर दिया है। जैसे वो कहा जाता है ना कि पीपल्स पार्टी को ज़ियाउल हक़ ख़त्म नहीं कर सका, लेकिन आसिफ अली ज़रदारी ने जो है वो अपनी कोशिशों और काविशों से उसको सिंध तक महदूद कर दिया है कि ज़ाहिर है वो उनके ऊपर जो इल्ज़ामात लगते हैं उस वजह से बड़ा उसको धचका पहुंचा पीपल्स पार्टी को, वरना ज़ियाउल हक़ उनको नहीं वो कर सका था, नुकसान उतना नहीं पहुंचा सका था। इसी तरह से इन एंकर्स ने अपने आप को जिस तरह से एक्सपोज़ किया है कि आप देखें, अब तो फिर अजीब बात है ना कि आप कह रहे हैं कि नहीं जी हम आज़ादी इज़हार राय के लिए गए थे। मुझे समझ नहीं आती कि आज़ादी इज़हार राय का आप कहते हैं कि आवाम का बुनियादी हक़ है, कहते हैं ना कि अवाम को बुनियादी हक़ है जी इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए। क्या अवाम का ये बुनियादी हक़ नहीं है कि उनको मलिक रियाज के बारे में इन्फॉर्मेशन दी जाए, उनको बैरियटोन के बारे में इन्फॉर्मेशन दी जाए, बैरियटोन का जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था उस बारे में बताया जाए, अवाम को बताया जाए उस वक्त जब केस चल रहा था कि ये जो एरियाज़ हैं वहाँ पे बैरियटोन के कब्ज़े में वो ज़मीन नहीं है, गलत तौर पर उन्होंने वो की हुई है और यहाँ पर प्लाट अवाम ना ख़रीदे, उस वक्त भी आप लोगों को देते हैं ना इन्फॉर्मेशन। आप जब अभी देखें ये जो काम कर रहे हैं PDM के लिए, कि PDM को फ़ायदा पहुंचाने के लिए बहुत सारी PDM के ख़िलाफ़ ऐसी खबरें आती हैं जो नहीं दी जाती। मैं कल ही देख रहा था हामिद मीर साहब को कि उन्होंने पूरा ज़ोर लगाया ये तासुर देने के लिए कि PDM में से PDM को नहीं निकाला गया, ये फेक खबर है। हालांकि सबको पता है सब क्या चल रहा है, लेकिन उन्होंने वो, तो बात ये है कि जहाँ पे आप के माली मफादात हों, आपके चैनल्स के माली मफादात हों, आपके इश्तराक के मामलात हों, वहाँ पर तो आप सेंसरशिप कर लेते हैं, वहाँ पे आप खुद साख्ता सेंसरशिप लगा देते हैं, वहाँ पे आप बताते नहीं हैं। जहाँ पे रियासत की बात आ जाए, रियासी मफाद की बात आ जाए, वहाँ पे आप कहते हैं कि नहीं हमने तो जी इन्फॉर्मेशन देनी है, लोगों को बुनियादी हक़ है। तो ये जो नवाज शरीफ के मामले में ये गए हैं, इन्होंने अपने आप को एक्सपोज़ किया है। कल से देखें सोशल मीडिया पर हर जगह चल रहा है कि मुस्लिम लीग नून का ये साफ़ी विंग है और अब ये लोग, अब मेरा ख्याल है कि इनको, मेरा तो ये ख्याल है कि अब इनको पीछे नहीं हटना चाहिए, खुल के सामने आ जाना चाहिए, कहना चाहिए कि हम नून लीग के साथ हैं, कहना चाहिए हम नवाज शरीफ को जो है वो। अच्छा सिद्दीक़ साहब, ये कि अब ये कह रहे हैं साफ़ी जो है पीछे हट रहे हैं कि जी हमें जी पता नहीं था, हमें तो ये कहा गया था कि जी इज़हार राय के लिए जो पटिशन है वो दायर की जा रही है। क्या ये इतने मतलब बच्चे हैं या छोटे हैं इनका? नहीं, यही तो बात है ना। देखें, आप सारा दिन बैठ के आप अदालती केसेस पे राय देते हैं, आप हुकूमत को बताते हैं कि आपने क्या करना है क्या नहीं करना, आप बताते हैं कि पाकिस्तान कैसे चलाना है कैसे नहीं चलाना, और आप इतने भोले हैं, आप इतने सादे हैं, आप इतने बच्चे हैं कि आपको पता नहीं है कि क्या पटिशन दायर हो रही है। और सलमान अकबर राजा साहब मारूफ और अच्छे वकील हैं, उनके पास एक सवाल का भी जवाब नहीं था अदालत के। अदालत ने कहा कि यार आप बताएं ना कि किसका आप इंटरव्यू करना चाहते हैं, उसका नाम बता दें, मतलब बताएं ना किसका इंटरव्यू करना चाहते हैं, भाई नाम लें नवाज शरीफ का। आप ये क्या कि आप जो है ना आज़ादी इज़हार राय, आज़ादी इज़हार राय, क्या आज़ादी इज़हार राय, आप क्या चाहते हैं कि अच्छा ये कहते हैं कि नवाज शरीफ को तकरीर करने दी जाए। नवाज शरीफ तकरीरों में क्या कर रहा है? फ़ौज के ख़िलाफ़ नफरत, फ़ौज के अंदर बगावत की कोशिशें, ब्यूरोक्रेसी को कह रहा है कि काम ना करो, पाकिस्तान के अवाम में नफरत पैदा कर रहा है फ़ौज की, पाकिस्तान की अदालतों के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहा है, DISI के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहा है, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब पर इल्ज़ामात लगा रहा है। ये एंकर चाहते हैं कि नवाज शरीफ ये सारी बातें TV पे करे और आवाम को दिखाई जाएँ ताकि पाकिस्तान के इदारे बदनाम हो। ये PDM, असल में PDM का ना बयानिया दम तोड़ता चला जा रहा है। अब उनको चाहिए थी कोई स्पेस, उनको चाहिए थी कोई स्पोर्ट, उन्हें चाहिए था कोई ऐसा काम करना कि वो थोड़ा सा आप सर्वाइव कर सकें। उसके लिए उन्होंने बेहतरीन हाल निकाला कि ये सहाफ़ी जाएंगे
اور وہاں سے جو ہے وہ فیصلہ آ جائے گا. اور ان کی آپ اہم کانہ آپ ان کی سوچ دیکھیں, یہ اتنے کانفیڈنٹ تھے کہ ان کو انہی میں سے کسی نے کہا کہ آگے میچ فکس ہے, جائیں گے آگے, آپ کی پٹیشن منظور ہو جائے گی اور نواز شریف کی تقریروں کی اجازت مل جائے گی. یہ تو توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے کہ آپ ایک جج کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ بات ہو گئی ہے, میچ فکس ہے, اور جج جو ہے وہ اجازت دے دیں گے. عطر اللہ صاحب الزام. تو بات یہ ہے کہ اب اس ساری صورتحال میں یہ چاہتے یہ تھے کہ یہ جب اجازت ملے گی, نواز شریف آگے دوبارہ تقریریں کرے گا, فوج کے اوپر, اداروں کے اوپر دباؤ بڑھے گا. یہ سارا پلان تھا. یہ پلان جو ہے وہ اب سامنے آ چکا ہے, منظر عام پہ آ چکا ہے. یہ اب کچا چٹا کھول کے ان کا سامنے آ چکا ہے. ان کا منصوبہ ناکام ہو چکا ہے, اور اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی جائیں تو جائیں کہاں. لیکن یہ میں کہوں گا ان کو کہ آپ کھل کے آپ آگے آئیں, آپ کہیں کہ ہم نواز شریف کے ساتھ ہیں, آپ کہیں کہ ہم نواز شریف کے لیے یہیں پہ میں ایک سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا جس طرح انصاف لائرز فورم اور دوسرے ونگز بنتے تھے, تو اب یہ جرنلسٹوں کا بھی کوئی ونگ بنتا جا رہا ہے کہ جی یہ نون لیگ ونگ جرنلسٹ ونگ ہے. اور پھر یہ کہ اب کریڈیبلٹی کے حوالے سے بھی بتایا کہ کریڈیبلٹی کتنی رہ گئی ہے. وہ جو چڑیا بتاتی تھی اور کسی کا کوا ہوتا تھا اور کسی کا کیا ہوتا تھا. دیکھیں وہ نجم سیٹھی صاحب کے تو آپ پروگرام پچھلے اگر 10 دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آج کل ان کے پاس کتنی کوئی انفارمیشن ہوتی ہے یا وہ کیا کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ کریڈیبلٹی ان میں سے جو گئے ہیں ان میں سے 70% کی تو پہلے ہی نہیں ہے, اور 80% کے بارے میں پہلے ہی پتہ تھا کہ یہ نون لیگ کے حامی ہیں. مریم کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں, واٹس ایپ گروپس میں ہیں ان کے ساتھ, لیکن اب گروپ تو کوئی نہیں ہے, اب تو انڈیویجول ان کو جو ہے وہ میسیج کیے جاتے ہیں. لیکن کچھ نئے نام سامنے آئے جو حیران کن تھا کہ یہ لوگ بھی ان کے ساتھ ہیں, ان کے لیے کام کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ اب کسی طور پہ یہ کہہ نہیں سکتے کہ جی نہیں ہم نواز شریف کے حامی نہیں ہیں, ہم تو انڈیپینڈنٹ ہیں, ہم تو جرنلسٹ ہیں. یہ جرنلسٹ یہ کام کرتے ہوتے ہیں. مجھے بتائیں, ہزارہ صحافی بے روزگار ہوئے, ان میں سے کون سے اینکر گیا ہے عدالت میں؟ مجھے بتائیں کہ کچھ صحافی جو آیا کہ جی وہ اغوا ہو گئے, وہ لاپتہ ہو گئے, ان میں سے کون گیا ان صحافیوں کے لیے عدالتوں میں؟ نہیں گئے نا. تو یہ اس کے لیے گئے, چلے گئے نواز شریف کے لیے. صحافی بے روزگار ہوں, صحافیوں کے اوپر حملے ہوں, صحافیوں کو ہراساں کیا جائے, کچھ بھی ہو جائے, اس پہ نہیں جاتے, نواز شریف کے لیے چلے گئے. اس میں وجہ سمپل سی, ناشتہ بھی تو کرایا گیا تھا نا ان کو. نہ دیکھیں, ناشتہ تو یہ ناشتے پہ ماننے والے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, یہ لمبی کہانی ہے. نواز شریف نے اپنے 5 سال میں, نون لیگ نے اپنے 5 سال میں جتنا نوازا ہے وہ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے. وہ اب میں ایک اور بات نہیں کرنا چاہ رہا. تو ان کو چھوٹے موٹے نہیں, ان کے اوپر احسانات نواز شریف کے بڑے بڑے احسانات ہیں. کسی کے رشتہ داروں کو اس نے بھرتی کیا اداروں میں, کسی کو سرکاری دورے کروائے, سرکاری دورے پہ ابھی جاتے تھے, وہاں پہ نون لیگ کے جو اوورسیز جو امپورٹنٹ لوگ ہوتے تھے ان کے ذمہ ہوتا تھا کہ اس اینکر کو تم نے لے کے جانا ہے, شاپنگ کرانی ہے, اس کو تم نے لے کے جانا ہے, اس کو تم نے لے کے جانا ہے. شاپنگ کرائی جاتی تھی, اور ان کے پاس اتنا واپسی پہ سامان ہوتا تھا کہ جب یہ کمرشل فلائٹ پہ آتے تھے تو ان کو سامان وہاں پہ چھوڑ کے آنا پڑتا تھا. وہ جو ایک حساب کتاب ہوتا ہے نا کہ آپ اتنا سامان لے کے آ سکتے ہیں, ان کو سامان چھوڑ کے آنا پڑتا تھا, دوسری فلائٹ سے بھیجتے تھے. مطلب کہ ایک بندہ اتنا سامان جتنا وہاں سے ان کو شاپنگ کرائی جاتی تھی. تو یہ اس طرح کے ان کے اوپر احسانات تھے. اب میرا خیال ہے نواز شریف نے کہا کہ پے بیک کرنے کا ٹائم ہے, کہ میرے اوپر مشکل وقت ہے, ڈو اور ڈائی کی سچویشن ہے. نواز شریف نے کہا کھل کے میرے ساتھ کھڑے ہوں, اور یہ نواز شریف کے ساتھ کھل کے کھڑے ہو گئے. سر آپ کو بہت شکریہ. جی یہ صدیق جان صاحب تھے, اور یہی بات ہو رہی تھی کہ اتنے بڑے نام جن کے جو شام کو بیٹھ کے گھنٹے گھنٹے کا جو ہے پروگرام کرتے تھے, تجزیے ہوتے تھے, اور کہا جاتا تھا کہ بے لاگ تجزیے اور ان بائس تجزیے, لیکن عدالت میں ان کا پہنچنا, اور پھر خاص طور پہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے کہ ان کی تقریر کوئی جو ہے اجازت دی جائے, اب یہ سب سامنے آ گئے. اور اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ وہ جو لوگ کل پٹیشن میں ان کے نام شامل تھے, اور جیسے صدیق جان صاحب فرما رہے تھے کہ انہوں نے آئی ڈی کارڈ باقاعدہ طور پر انہوں نے کچھ نے دیے اور کچھ نے واٹس ایپ بھی بھیجے, لازمی بات ہے ان کی رضا شامل تھی. تو لیکن اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پہلے یہ بتایا گیا تھا کہ اظہار رائے کے لیے ہم بھیج رہے ہیں, ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ نواز شریف صاحب کی تقریر کا معاملہ ہے. تاہم اب لوگوں کے سامنے ان کی جو اصلیت ہے وہ کھل کے سامنے آ چکی ہے, اور اب وہ کہا یہی جا رہا ہے, اور سب یہی کہہ رہے ہیں کہ اب یہ ان کو واضح طور پر اور سامنے آ کے بات کرنی چاہیے, اور ان کو کہنا چاہیے کہ وہ ایک پارٹی ہیں, وہ جو سیاستدان ہیں ان کی لڑائی لڑنا چاہ رہے ہیں اور ان کا بچاؤ کرنا چاہ رہے ہیں, اور شاید جو نواز شریف نے ان پر احسانات کیے تھے اس کو پے بیک کرنا چاہ رہے ہیں. اس پروگرام پہ آپ نے ہمیں فیڈ بیک لازمی دینا ہے, اور اپنی رائے جو ہے وہ ضرور دینی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.